प्यारे दोस्तों, अरमगान और हनान दो दोस्त थे। दोनों बहुत अमीर घराने से ताल्लुक़ रखते थे और इन दोनों की बचपन की दोस्ती थी। लोग इनकी गहरी दोस्ती की मिसालें दिया करते थे। एक दिन अरमगान को इसके पापा ने एक बहुत प्यारा घोड़ा लाकर दिया। वो क्रिस्टल से बना हुआ एक घोड़ा था। अरमगान बहुत खुश हुआ और फ़ौरन अपने दोस्त हनान को दिखाने के लिए इसके घर ले गया। हनान ने ही दरवाज़ा खोला। वो अपने दोस्त को देखकर बहुत खुश हुआ। अरमगान ने हनान को अपना घोड़ा दिखाया और कहा, ये मेरे पापा लाए हैं। हनान को क्रिस्टल का घोड़ा बहुत अच्छा लगा। इसने सोचा, मैं भी अपने पापा से मंगवाऊंगा। अरमगान के जाने के बाद हनान ने अपने पापा से जिद करना शुरू कर दी कि मुझे भी क्रिस्टल का वैसा ही घोड़ा ला कर दें जैसा अरमगान के पास मौजूद है। इसके अब्बू ने कहा, अच्छा बेटा, मैं कल ऑफिस से आते हुए आपके लिए वैसा ही क्रिस्टल का घोड़ा ले आऊँगा। हनान ये सुनकर बहुत खुश हुआ और दूसरे दिन का इंतज़ार करने लगा। दूसरे दिन इसके पापा ऑफिस से आए तो हनान ने अपने पापा से पूछा, पापा मेरा क्रिस्टल का घोड़ा कहाँ है? इसके पापा बोले, बेटा मैंने तमाम जगहों पर बहुत ढूंढा मगर मुझे वैसा ही क्रिस्टल का घोड़ा नहीं मिल सका। मैं तुम्हारे लिए इससे भी अच्छा ये काले रंग का घोड़ा ले आया हूँ। हनान ने कहा, नहीं, मुझे वैसा ही चाहिए। हनान ने जिद में आकर पूरे दिन खाना भी नहीं खाया और रात बगैर खाना खाए सो गया। अगले दिन जब वो स्कूल जाने के लिए घर से रवाना हो रहा था तो इसके जहन में एक आइडिया आया, क्यों ना मैं अरमगान का क्रिस्टल का घोड़ा चुरा लूं। स्कूल से वापसी पर खाने से फारग होकर इसने कुछ देर आराम किया और शाम के वक्त अपनी अम्मी की इजाज़त से अरमगान के घर रवाना हो गया। अरमगान ने अपने दोस्त को अपने ड्राइंग रूम में बिठाया और खुद अपनी अम्मी से शरबत बनवाने के लिए कहकर बाहर निकल गया। हनान ने मौका गनीमत जाना और ड्राइंग रूम में सजा वो क्रिस्टल का घोड़ा जल्दी से अपनी जैकेट की जेब में छुपा लिया। जब अरमगान ड्राइंग रूम में शरबत लेकर आया तो हनान ने इससे सर दर्द का बहाना किया और शरबत पिए बगैर अपने घर के लिए रवाना हो गया। दूसरे दिन वो स्कूल गया तो इसने देखा अरमगान बहुत उदास था। हनान ने इससे उदासी की वजह पूछी तो उसने बताया, घर से क्रिस्टल का बना हुआ घोड़ा गुम हो गया है। हनान बोला, वही तो इतना प्यारा घोड़ा था, कैसे गुम हो गया? कहीं तुम्हारे मुलाजिम फैजू ने तो वो घोड़ा नहीं चुरा लिया? फैजू का असल नाम फैजान था। वो अरमगान और हनान का हम उम्र था। इसका रंग सांवला था। वो गरीब घर से ताल्लुक़ रखता था। इसके वालिदैन अरमगान के घर में मुलाजिम थे। अरमगान के अम्मी अबू इन लोगों का बहुत ख्याल रखते थे और इन लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करते थे। अरमगान ने जब हनान से ये सुना तो उसे बहुत गुस्सा आया और वो अपने वालिदैन की सारी तरबियत भूलकर सोचने लगा कि मेरा घोड़ा फैजू ने ही चुराया है। वो गरीब है, उसे घोड़ा बहुत अच्छा लगा होगा, इसीलिए उसने ये हरकत की है। हनान ने अरमगान के दिल में शक का बीज बो दिया था। हनान बहुत खुश था कि उसने फैजू से अपना बदला ले लिया है। हुआ ये था कि एक दिन जब हनान अरमगान के घर आया तो उसका सामना फैजू से हो गया। उसने फैजू से कहा, तुम्हारा रंग कितना काला है? फैजू ने इसकी बात का बुरा नहीं बनाया और बोला, मेरी रंगत अल्लाह ने बनाई है और मैं इस पे बहुत खुश हूँ और मुझे किसी की तनकीद की परवाह नहीं होती। फैजू ने इसकी बात मुस्कुराकर टाल दी। हनान को बहुत गुस्सा आया और इसने आज अरमगान को फैजू के खिलाफ भड़काकर अपना गुस्सा उतार लिया था। इसे ये बात बहुत नागवार गुजरी थी कि फैजू ने उसके कहने का कोई असर नहीं लिया था। इसे यूं लगा जैसे फैजू की नज़र में इसकी राय या तबसरे की कोई अहमियत नहीं थी। अरमगान जब घर आया तो उसने रो रो कर पूरा घर सर पर उठा लिया। उसकी अम्मी ने रोने की वजह पूछी तो इसने कहा, फैजू के बच्चे ने मेरा क्रिस्टल का घोड़ा चुरा लिया है। वो गरीब है, इसने मौका मिलते ही मेरा घोड़ा चुरा लिया। अरमगान की अम्मी ने इसे बहुत समझाया मगर अरमगान ना माना और इसने फैजू को भी बहुत बेइज्जत किया। फैजू की आंखों में आंसू आ गए और वो रोता हुआ अपने घर रवाना हो गया। शाम के वक्त जब अरमगान के अब्बू ऑफिस से आए तो उसकी अम्मी ने इन्हें सारी बात बता दी। अबू ने इसे बहुत समझाया कि बेटा, पैसा तो आनी जानी चीज़ है, मैं तुम्हें क्रिस्टल का घोड़ा दोबारा ला दूंगा मगर तुम इस गरीब बच्चे पर इल्ज़ाम ना लगाओ, तुम ही घर में कहीं रख कर भूल गए हो। मगर अरमगान ना माना। अब जब भी इसे मौका मिलता वो फैजू को जलील करता और ज़रा ज़रा सी बात पर इसे झिड़क देता।
اور بعض اوقات تو تھپڑ مارنے سے بھی گریز نہ کرتا۔ حنان کو جب یہ سب کچھ پتہ چلتا تو وہ بہت خوش ہوتا۔ ایک دن ارمغان اسکول گیا تو اسے پتہ چلا کہ آج حنان اسکول نہیں آیا۔ اس نے 2 ہفتے کے لیے چھٹی کے لیے درخواست دی ہے۔ وہ پورا دن اپنی سیٹ پر اکیلا بیٹھا رہا۔ آج اس کا پڑھائی میں دل بھی نہیں لگ رہا تھا۔ اسکول سے واپسی پر گھر آ کر اس نے حنان کے گھر فون کیا تو اس کے ملازم نے فون ریسیور کیا اور اسے بتایا کہ بڑے صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور سب گھر والے ہسپتال میں ہیں۔ ارمغان کو بہت رنج ہوا۔ اس نے سوچا 2-3 دن میں جب حنان ہسپتال سے گھر آ جائے گا تو میں اس کے گھر جاؤں گا۔ ادھر ہسپتال میں حنان کی حالت بہت خراب تھی۔ وہ روئے جا رہا تھا۔ اس کے والد کا بہت زیادہ خون بہہ گیا تھا۔ ڈاکٹروں نے فوراً خون کی بوتلوں کا بندوبست کرنے کے لیے کہا تھا۔ خون کی بوتلوں کا انتظام نہیں ہو سکا تھا۔ اس کی امی بہت بے چین ہو گئی تھی اور پریشان تھی۔ سب خاندان والے پریشان تھے۔ تھوڑی دیر میں حنان کو پتہ چلا کہ خون کا بندوبست ہو گیا ہے۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنے پاپا کی صحتیابی کے لیے دعائیں کرنے لگا۔ کامیاب آپریشن کے بعد پاپا نے آنکھیں کھولی تو ڈاکٹر نے گھر والوں سے ملنے کی اجازت دے دی۔ ڈاکٹروں کی انتھک محنت اور گھر والوں کی تعمیرداری کی وجہ سے اس کے والد تیزی سے صحتیاب ہونے لگے۔ 1 ہفتے کے بعد ڈاکٹروں نے انہیں گھر جانے کی اجازت دے دی۔ اب اس کے والد چل پھر سکتے تھے۔ انہوں نے گھر والوں کو مختصراً یہ بتایا کہ ایکسیڈنٹ کے بعد ایک آدمی نے انہیں ہسپتال پہنچایا اور خون کا بندوبست بھی اسی نیک انسان نے کیا۔ حنان اسکول سے واپس گھر آیا تو اس نے اپنے گھر میں ایک اجنبی شخص کو دیکھا۔ وہ سمجھا کہ شاید ابو کا کوئی دوست ان سے ملنے آیا ہے، مگر جب حنان نے اس شخص کو دیکھا تو حیران رہ گیا اور سوچنے لگا کہ میں نے اس اجنبی کو کہیں دیکھا ہے۔ پھر اسے خیال آیا کہ اس اجنبی شخص کو اس نے ارمغان کے گھر میں دیکھا ہے۔ وہ ارمغان کے گھر میں ملازم تھے اور فیضو کے والد تھے۔ اس شخص کے جانے کے بعد حنان اپنے ابو کے پاس آیا اور بولا، ابو آپ نے اس معمولی سے آدمی کو اپنے گھر میں کیوں بلایا تھا؟ اس کے ابو نے کہا، کس معمولی سے آدمی کی بات کر رہے ہو؟ حنان کے ابو نے کہا، بیٹے جس کو آپ معمولی آدمی کہہ رہے ہو اسی کی وجہ سے آج میں آپ کے سامنے زندہ سلامت بیٹھا ہوں۔ جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو یہی شخص تھا جس نے مجھے ہسپتال پہنچایا تھا۔ اگر یہ مجھے ہسپتال نہ پہنچاتا اور خون کا بندوبست نہ کرتا تو آج میں آپ کے سامنے صحیح سلامت موجود نہ ہوتا۔ حنان پر جب یہ انکشاف ہوا تو وہ سکتے میں آ گیا، پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اس کے رونے سے سارا گھر اکٹھا ہو گیا اور سب پریشان ہو گئے کہ حنان کو کیا ہو گیا ہے۔ جب حنان نے اپنے ابو کا شفقت بھرا رویہ دیکھا تو وہ ہچکیوں کے درمیان بولا، پاپا میں نے ارمغان کا کرسٹل کا گھوڑا چرایا تھا اور اس کا الزام میں نے فیضو پر لگا دیا تھا۔ ارمغان کو نہیں معلوم کہ کرسٹل کا گھوڑا میرے پاس ہے۔ ابو جب بھی میں ارمغان کے گھر جاتا تھا تو ارمغان کسی نہ کسی بات پر فیضو کو ذلیل کر رہا ہوتا تھا اور میں بہت خوش ہوتا تھا۔ اب میں نے سوچا ہے کہ فیضو سے جا کر معافی مانگوں گا اور ارمغان کو اس کا کرسٹل کا گھوڑا واپس کر دوں گا۔ اس کی امی نے کہا، اچھا چلو اب چپ ہو جاؤ، آج شام کو ہم سب ارمغان کے گھر چلیں گے۔ شام کے وقت حنان اپنے والدین کے ساتھ ارمغان کے گھر پہنچا اور اس نے ارمغان کو سچ سچ ساری بات بتا دی۔ ارمغان نے اسے معاف کر دیا۔ پھر وہ دونوں فیضو کے گھر گئے اور اس سے معافی مانگی۔ فیضو نے ان دونوں کو معاف کر دیا۔ اب حنان اور ارمغان نے امیری اور غریبی پر فرق کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اب وہ 2 دوست نہیں تھے بلکہ ان کے ساتھ تیسرے دوست کا اضافہ ہو چکا تھا اور وہ تھا فیضو۔